आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं दो सूरतें पेश करूँगा। पहले सूरह अल हशर, ये 28वें पारा में है, आयत इसकी 24 है, रुकू 3 है। लेकिन पेशतर इसके मैं अर्ज़ किया करता हूँ कि नमाज हमारे लिए ऐसे ही ज़रूरी है जैसे हर इंसान को सांस लेना। अल्लाह ताला हमें सजदों की नेमत से आशना करें। और दूसरी गुजारिश मैं अब ये करना शुरू कर रहा हूँ कि अपने बच्चों को अरबी ज़बान सिखाएं। अरबी ज़बान सीखेंगे बिल्कुल ऐसे ही जैसे बच्चा स्कूल में जाके अंग्रेज़ी सीखता है। एप्पल एप्पल मैंने सेब, बी बॉय बॉय मैंने लड़का। ऐसे बेशुमार मदरसे हैं जहाँ अरबी ज़बान सिखाई जाती है। जब बच्चा बड़ा होगा उसको दीन की समझ होगी, नेकी की तरफ आएगा, उसके रिज़्क़ में अल्लाह बरकत डालेगा और घर में भी खुशहाली होगी। तो इसलिए अरबी ज़बान ज़रूर सिखाएं। ये हमारी जो ज़बान है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की, हमें इसकी तलकीद करनी चाहिए। हम लोग गफलत में पड़े रहे, हमें कोई नहीं समझाने वाला था। बहरहाल अब मेरी यही गुजारिश है कि बच्चों को अरबी ज़बान ज़रूर सिखाएं। तो मैं शुरू करता हूँ। हज़रत मुअक्किल बिन यसार से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह के वक्त 3 बार औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रहीम कहे और सूरह हशर की आखिरी 3 आयात पढ़े तो अल्लाह पाक उसके लिए 70,000 फरिश्ते मुकर्रर कर देता है जो शाम तक उसके लिए दुआए रहमत करते हैं। और अगर उस दिन मरे तो शहीद होगा और शाम को पढ़े तो सुबह तक यही फजीलत है। ये तिरमिज़ी हदीस में है, 2931 नंबर हदीस है ये। सूरह अल हशर की आखिरी 3 आयात जो हैं उनका हुक्म है कि पढ़ें, तो इसलिए मैं उसका तर्जुमा पेश कर देता हूँ। वो अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, गायब और ज़ाहिर हर चीज़ का जानने वाला, और वही रहमान और रहीम है। और वो अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो बादशाह है, नहायत मुक़द्दस, सब पर गालिब, अपना हुक्म बज़ोर नाफज करने वाला और बड़ा ही होकर रहने वाला। पाक है अल्लाह उस शिरक से जो लोग कर रहे हैं। वो अल्लाह ही है जो तख्लीक का मंसूबा बनाने वाला है और उसको नाफज करने वाला है और उसके मुताबिक सूरत गरी करने वाला है। इसके लिए बेहतरीन नाम है। हर चीज़ जो आसमान और ज़मीन में है उसकी तस्बीह कर रही है और वो ज़बरदस्त और हकीम है। ये तर्जुमा मैंने पेश किया क्योंकि मैं अपने प्रोग्राम उर्दू में पेश करता हूँ। कुरान पाक का तर्जुमा उर्दू में, कुरान पाक अरबी में है, हमें पढ़ना चाहिए, अरबी में ही पढ़ना चाहिए। लेकिन उसका तर्जुमा आपको पता होगा तो आपको समझ होगी कि हम क्या पढ़ रहे हैं। जैसा कि नमाज अरबी ज़ुबान में ही पढ़नी चाहिए, लेकिन उसका तर्जुमा जो है वो ज़रूर आपके ज़हन में होना चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हैं। तो आगे, कायनात की हर चीज़ सूरह हशर पढ़ने वाले पर रहमत भेजती है और उसके लिए बख्शिश की दुआ करती है। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल किया है कि जो शख्स सूरह हशर पढ़े, जन्नत, दोज़ख, अर्श व कुर्सी, आसमान व चाँद, सूरज, फरिश्ते, गर्ज़े के कायनात की कोई भी चीज़ ऐसी नहीं रह जाती जो उसके लिए रहमत व मग़फ़िरत की दुआ ना करती हो। अगर वो उस दिन में या उस रात को फौत हो जाता है तो वो शहीद होकर फौत होता है। ये तफसीर अल क़ुरतुबी में है, सफ़ा नंबर 3 पर। अनस बिन मालिक जो हुज़ूर के सहाबी थे ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद रवायत किया है कि जो सूरह हशर पढ़ता है अल्लाह ताला उसके अगले पिछले सब गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। ये तफसीर अल क़ुरतुबी में सफ़ा नंबर 33 पर है। दर मंशूर एक हवाला है, अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पढ़ा और जब मैं इस आयत पर पहुँचा, यानी असर लना हाज़ल कुरान अला जबल, तो मुझसे इरशाद फरमाया, अपना हाथ अपने सर पर रखो, क्योंकि जब जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम
مجھ پر یہ آیت لے کر نازل ہوئے تو مجھ سے انہوں نے کہا تھا کہ اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھو، کیونکہ سوائے سام کے علاوہ ہر بیماری سے یہ آیت شفا ہے، اور سام کے معنی موت کے ہیں۔ سورہ الحشر کی فضیلت کے متعلق روایات ہیں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اپنے خلیل ابو قاسم، یہ حضور علیہ السلام کا بھی نام تھا کیونکہ ان کے بیٹے کا نام تھا قاسم، تو لوگ ان کو ابو قاسم کہہ دیا کرتے تھے۔ ابو قاسم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے اسم اعظم کے متعلق دریافت کیا تو فرمایا اے ابو ہریرہ، تم سورہ حشر کے آخر کو لازم پکڑو اور کثرت سے اس کی تلاوت کیا کرو۔ میں نے دوبارہ سوال کیا تو دوبارہ مجھے یہی جواب ارشاد فرمایا۔ میں نے تیسری بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر سوال کیا کہ مجھے یہی جواب عطا فرمایا۔ ابو امامہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی نے رات کو یا دن کو سورہ حشر کی آخری آیات تلاوت کی اور پھر رات یا دن میں اللہ تعالیٰ نے اس کی جان قبض کر لی تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت کو واجب قرار دے دیا۔ یہ قرطبی حدیث ہے 3253۔ اب میں جو ہے دوسری آیت شروع کرتا ہوں، سورہ کوثر۔ یہ ایک روایت بھی ہے کہ جب حضور علیہ السلام سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو آپ کو 4 چیزیں عطا ہوئی تھیں۔ ان میں نماز پنجگانہ تھا اور یہ سورہ کوثر بھی شامل تھی، تو لیکن اس کو وحی کے ذریعے بعد میں اللہ تعالیٰ نے حضور پر نازل کیا ہے، لیکن یہ 30ویں پارہ میں ہے اور اس کی 3 آیات ہیں۔ بہت چھوٹی صورت ہے قرآن کی اور 1 رکوع ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ بن مالک بیان کرتے ہیں کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں تشریف فرما تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اونگ آ گئی، جو کہ نزول وحی کی کفیات میں سے ایک کفیت تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے سر اٹھایا تو ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کس چیز نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی مجھ پر یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی ہے، بے شک ہم نے آپ کو ہر خیر و فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں، قربانی دیا کریں، یہ ہدیہ تشکر ہے۔ آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جانتے ہو کوثر کیا ہے؟ ہم نے عرض کیا اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوثر وہ نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، اس میں خیر کثیر ہے، وہ ایک حوض ہے جس میں میری امت کے لوگ قیامت کے دن پانی پینے کے لیے آئیں گے، اس کے برتن ستاروں کی تعداد کے برابر ہیں۔ اس حدیث کو مسلم، ابو داؤد اور نسائی نے بھی روایت کیا ہے۔ سورہ کوثر 3 آیات پر مشتمل ہے، تو چھوٹی ہے تو اس کا بھی میں اردو میں ترجمہ پیش کروں گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دیا، بس تم اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، تمہارا دشمن ہی جڑ کٹا ہے۔ یہ اس کا مختصر اس کا ترجمہ ہے۔ تو کفار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر اس معنی میں کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم سے بھی کٹ گئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد زرینہ بھی زندہ نہیں رہتی آپ کی، اس لیے وہ سمجھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے نام و نشان ہو جائیں گے۔ اس پر فرمایا گیا کہ بے نام و نشان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہوں گے۔ تو یہ اس کا مختصر ہے۔ تو میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین۔